24 अजला में कोरोना पाबंदियों में 15 सितंबर तक तौसीह कर दी गई। तालीमी इदारे, इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट, हर किस्म के इज्तिमात पर पाबंदी होगी। इंडोर तकरीबात, जिम खाने भी बंद रहेंगे। NCOC ने पाबंदियों में तौसीह का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। 15 सितंबर को सूरत हाल का दोबारा जायजा लिया जाएगा। लाहौर, गुजरांवाला समेत पंजाब, इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला शामिल। NCOC टीम का जिले इंतजामिया के साथ इस्लामाबाद में मुख्तलिफ सेक्टर्स का दौरा। SOPs की खिलाफ वर्जी पर मुतअद्दिद प्राइवेट स्कूल सील कर दिए। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल एक्शन प्लान पर एपिक्स कमेटी का इजलास। आला सियासी अस्करी क़यादत की शिरकत। नेशनल एक्शन प्लान अफगानिस्तान की सूरत हाल के पाकिस्तान पर मुमकिन असरात का जायजा। नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद के लिए टाइम लाइन्स के साथ अहदाफ मुकर्रर करने का फैसला। शरपसंदों से पूरी कुव्वत के साथ निपटा जाएगा। वज़ीर आज़म ने कहा, कौम ने दहशत गर्दी से लड़ने की बड़ी कीमत अदा की। इमरान खान से कतर के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात। पाक कतर ताल्लुकात, अफगान सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म ने कहा, पाकिस्तान अफगानिस्तान समेत पूरे खत्ते में अमन चाहता है। तिजारत, सरमाकारी, तवानाई के शोबों में ताउन बढ़ाने पर जोर। शाह महमूद कुरैशी की कतरी हम मनसब के हमराह प्रेस कॉन्फ्रेंस। दोनों रहनुमाओं का मुस्लिम उम्मा को दरपेश मसाइल पर मिलकर चलने पर इत्तफाक। आर्मी चीफ से अमरीकी इंटेलिजेंस एजेंसी CIA के चीफ की मुलाकात। अफगानिस्तान की नई सूरत हाल, दो तरफा उमूर पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान का खत्ते में अमन के लिए ताउन जारी रखने के अज़्म का अदा। CIA चीफ की अफगानिस्तान से गैर मुल्कियों के इनखला पर पाकिस्तान की तारीफ। DG ISI भी मुलाकात में मौजूद थे। अपोजिशन का किरदार अदा करें या हुकूमती सहूलतकार होने का ऐलान करें। वोट को इज्जत दो की बात हो, इस्तेमाल का वक्त आए तो भाग जाएं, ऐसा नहीं चलेगा। हमने लॉन्ग मार्च का ऐलान किया, आप पीछे हट गए। बिलावल भुट्टो ने अपोजिशन जमातों को ही निशाने पर ले लिया। कहा, यह कठपुतली है, आप हिम्मत करो, ये गिर जाएगा। मुसल्लत करदा खिलाड़ी ने मुल्क का हशर नशर कर दिया। सिलेक्टेड ने एक भी वादा नहीं किया, अवाम पर बहुत जुल्म किया। इतनी महंगाई और बेरोजगारी कभी नहीं देखी। आज भी यरगमान ऐसी तब्दीली बर्पा की कि 5 और 6% की तरक्की तो ख्वाब बन गई। हम अपनी सालाना मईशत का तखमीना 0 से भी नीचे रह गए। बिलावल हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के साथ ब्रैकेट हुए। जो पेशकश बिलावल को हुई वो हमें भी हुई, लेकिन हमने कबूल नहीं की। हमारी सफ़ों में मीर जाफर, मीर सादिक होने से PDM को नुकसान पहुंचा। मौलाना फजल रहमान की पीपल्स पार्टी पर कड़ी तनकीद। कहा, पीपल्स पार्टी हमारी बात मानती तो आज हुकूमत खत्म हो चुकी होती। मुल्क में जमहूरियत आज भी यरगमाल है। एबटाबाद में जलसे से खिताब। बिलावल साहब, इस हद तक ना जाएं कि वापस लौटना मुश्किल हो जाए। आपका मुकाबला हमसे नहीं, माजी ना दोहराएं। सहूलतकारी पर बात हुई तो दूर तक जाएगी। नून लीग के सीनियर रहनुमा ख्वाजा साद रफीक का सख्त रद्द अमल। कहा, तोड़ने नहीं जोड़ने की बात करें। अगली हुकूमत में हिस्सा मिलने की बातें लॉलीपॉप हैं। मौजूदा हालात से निजात के लिए अपोजिशन का तवील मुद्दती इत्तेहाद वाहिद रास्ता करार। पर्ची चेयरमैन हुकूमत के ख्वाब देखना छोड़ दें। अगले इलेक्शन में सिंध के अवाम भी आपको मुस्तरद कर देंगे। वजीर मुमलिकत फारूक हबीब का रद्द अमल। कहा, बिलावल बताएं, अब्बू लूटी हुई दौलत कब वापस करेंगे। रोटी कपड़ा मकान के नारों वालों ने सिंध के अवाम से सब कुछ छीन लिया। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल का बयान। पंजाब हुकूमत की 3 साल कारकर्दगी सिफर। नून लीग ने वाइट पेपर जारी कर दिया। उस्मान बुज़दार ने सिवाय महंगाई बेरोजगारी के कुछ नहीं किया। तालीम, सेहत, अमन व अमान के शोबों में हुकूमत मुकम्मल नाकाम हो गई। हर 3 माह बाद IG और चीफ सेक्रेटरी तब्दील कर दिया जाता है। पंजाब में इंतजामी मशीनरी का कबाड़ा कर दिया गया। शहबाज शरीफ के तर्जुमान मलिक अहमद खान, राना मशहूर, अवैस लगारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। फयाजुल हसन चौहान ने पिछली हुकूमत का खाता खोल लिया। नून लीग के 10 सालों में 522 अरब की करप्शन का इल्जाम।
ترجمان پنجاب حکومت کا کہنا ہے شہباز شریف نے مریم نواز کو سائیڈ لائن کر دیا، پارٹی ترجمانوں میں پھوٹ پڑ گئی، عثمان بزدار کو شہباز شریف سے بہت بہتر وزیر اعلیٰ قرار دے دیا۔ چوہان صاحب 268 ارب کا ریکارڈ غائب ہے، عظما بخاری کا جواب، یہ حکومت اربوں روپے کا کورونا فنڈ بھی کھا گئی، ادویات، آٹا، چینی، پیٹرول چوروں کو بچایا جا رہا ہے، خیبر پختونخوا میں کرپشن چھپانے کے لیے احتساب کا ادارہ بند کر دیا گیا، عوام کا خون نچوڑ کر ڈیم فنڈ لیا گیا، وہ کہاں گیا؟ آڈیٹر جنرل پاکستان کی رپورٹ نے حکومتی کرپشن کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ میڈیا پر لڑائی، فون پر کال آئی، فیاض چوہان کا عظما بخاری کو فون، لیگی رہنما نے کال ریجیکٹ کر دی، دلچسپ تبصرہ۔ جسٹس عائشہ ملک کی سپریم کورٹ میں بطور جج تعیناتی پر اتفاق رائے نہیں ہو سکا، چیف جسٹس گلزار احمد کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس، جوڈیشل کمیشن کے 4 اراکین نے حمایت جبکہ 4 نے مخالفت کی۔ ججز کی تعیناتی میں سینیورٹی اصول کی خلاف ورزی، ملک بھر میں وکلاء کی ہڑتال، وکلاء سپریم کورٹ کے سامنے جمع، کوئی وکیل عدالتوں میں پیش نہ ہوا، لاہور اور کراچی میں بھی وکلاء برادری کا احتجاج۔ سینئر صحافی اور افغان امور کے ماہر رحیم اللہ یوسف سے انتقال کر گئے، وزیر اعظم عمران خان، وزیر خارجہ، وزرائے اعلیٰ سمیت سیاسی اور صحافی رہنماؤں کا وفات پر گہرے دکھ کا اظہار۔ ایک سال میں گھی کی قیمتوں میں 90%، دالوں کی قیمتوں میں 40 سے 50% اضافہ، شوکت ترین کا ملک میں بے لگام مہنگائی کا اعتراف، وزیر خزانہ شوکت ترین کا کہنا ہے پاکستان افغانستان کے ساتھ تجارت مقامی کرنسی میں کرے گا۔ پنجاب میں آٹے کا 20 کلو کا تھیلا 2 ماہ میں 170 روپے مہنگا ہو گیا، سرکاری قیمت 1060 روپے مقرر، کہیں 1400 تو کہیں 1500 روپے میں فروخت۔ ملتان میں یوٹیلیٹی سٹورز پر آٹا غائب، کوئٹہ میں 20 کلو آٹے کے تھیلے کی قیمت 1250 تک پہنچ گئی، عوام چیخ اٹھے۔ نواز شریف اسی سال وطن واپس آ جائیں گے، لیگی رہنما جاوید لطیف کا بڑا دعویٰ، کہا نواز شریف کو جنہوں نے نااہل کروایا وہی واپس لا رہے ہیں، لیگی قائد چوتھی بار بھی وزیر اعظم بنیں گے۔ مشرف دور میں امریکہ کے حوالے کیے گئے لوگوں سے متعلق کمیشن قائم کیا جائے، عافیہ صدیقی کے رہائی کے لیے حکومت سنجیدہ کوشش کرے، امیر جماعت اسلامی کا مطالبہ، کراچی میں عافیہ صدیقی کے گھر آمد، والدہ اور اہل خانہ سے ملاقات۔ امریکہ کے چھوڑے گئے طیارے طالبان کی تفریح کا سامان بن گئے، طالبان کی امریکی طیارے کے ساتھ جھولے لیتے فوٹیج سوشل میڈیا پر وائرل۔ ملک میں میڈیا مارشل لاء نہیں لگنے دیں گے، میڈیا اتھارٹی بل کو خفیہ کیوں رکھا گیا، قانونی مسودے کے بغیر حکومت کس چیز پر مشاورت کر رہی ہے، سینیٹر شیری رحمان نے سوال اٹھا دیے، ترجمان پی ڈی ایم حافظ حمداللہ نے نئی اتھارٹی کے قیام کو کالا قانون قرار دے دیا۔ ملتان میں ینگ ڈاکٹرز این ایل ای کے خلاف سراپا احتجاج، نیشنل لائسنسنگ امتحان ختم کرنے کا مطالبہ، مطالبات پورے نہ ہوئے تو نشتر اسپتال میں ہڑتال کر دیں گے، ینگ ڈاکٹرز کا اعلان۔